अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। आज तारीख है 12 अक्टूबर 2024 और आज के रोज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आइनी तरमीम के हवाले से एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। आइनी तरमीम को रोकने के खिलाफ एक दरख्वास्त दायर की गई थी जो कि अब 17 अक्टूबर को समाअत के लिए मुकर्रर हो चुकी है। इसके अलावा पार्लिमान की एक खसूसी कमेटी है जो इस तमाम आइनी तरमीम के मामले को देख रही है, तो वहाँ पर जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ भी एक नया मनसूबा बनाया गया है। तो ये दोनों तफसीलात क्या हैं, आज की इस वीडियो में तफसील के साथ कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो आज एक बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। हुआ कुछ यूँ है, चूँकि आज हफ्ते का दिन है, छुट्टी का रोज़ होता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, और अगले हफ्ते की जो कॉज लिस्ट होती है वो जारी होती है, जजेस का जो रोस्टर है वो जारी होता है। तो आज के रोज़ कॉज लिस्ट में एक अहम तरीन मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। ये मुकदमा पाकिस्तान बार कौंसल्स की जानिब से उनके जो 6 मेंबरान हैं, पाकिस्तान बार इस वक्त डिवाइडेड है, 25 मेंबरान कुल हैं, 19 मेंबरान जो हैं वो इस वक्त आज़म नज़ीर तारड़ एहसन भून ग्रुप के हैं जो हुकूमत के बहुत ज़्यादा करीब हैं, और जिनमें वाइस चेयरमैन जो हैं वो फारूक एच नाइक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। तो उन 25 में से 6 अरकान ऐसे थे कि जो दूसरे ग्रुप के थे, वो इस आइनी तरमीम के मामले पर वफाकी हुकूमत को सपोर्ट नहीं कर रहे। तो उनमें उनकी जो क़यादत कर रहे हैं वो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद ज़ुबैरी की जानिब से हो रही है। तो आबिद ज़ुबैरी साहब ने आज से गालबन जब गुज़श्ता अटैम्प्ट की गई थी आइनी तरमीम के हवाले से, उससे भी पहले एक दरख्वास्त दायर की थी। वो दरख्वास्त पाकिस्तान बार कौंसिल के 6 मेंबरान की जानिब से दायर की गई थी। उस दरख्वास्त में ये कहा गया था कि जो पार्लिमान है वो इस हवाले से आइनी तरमीम करना चाहती है, और ये आइनी तरमीम जो है ये बुनियादी इंसानी हकूक़ और अदलिया की आज़ादी से मुतसादम है, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट क्या करे, पार्लिमान को इन आइनी तरमीम करने से रोके। अब इस पे इसकी एक जो माजी है वो बड़ा दिलचस्प है। उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने ये मुकदमा जो है वो अपने सामने ही समाअत के लिए मुकर्रर किया है। 17 अक्टूबर को इसके ऊपर समाअत होनी है, यानी एसईओ कॉन्फ्रेंस के फ़ौरन बाद इसके ऊपर समाअत होनी है। और 17 अक्टूबर को समाअत में जो काजी फैज़ ईसा साहब के साथ बेंच में 2 जजेस मजीद शामिल हैं, जस्टिस नईम अख्तर अगवान और जस्टिस शाहिद बिलाल हसन शामिल हैं। इसमें एक तो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा इस मुकदमे को सुनकर ऑब्वियस है, सबको पता है कि फ़ैसला क्या देंगे, लेकिन उसके साथ साथ वो पाकिस्तान की 4-5 हाई कोर्ट्स को एक पैगाम भी देना चाहते हैं इस मुकदमे के तवस्सुत से। इसलिए भी ये मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है। जबकि मैं इस मुकदमे की अगर माजी में जाऊं, क्योंकि इसके ऊपर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात भी लगे हुए हैं। आपको याद होगा एक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस आया था। उस तरमीमी ऑर्डिनेंस के बाद सुप्रीम कोर्ट की जो 3 रुकनी जजेस कमेटी की साख्त है वो तब्दील हो गई थी। तो जुमेरात के रोज़ जब तरमीमी ऑर्डिनेंस आया उससे एक दिन कबल जुमेरात के रोज़ अमूमन जजेस कमेटी का इजलास होता था, और उस इजलास से पहले ही जुमेरात के रोज़ रजिस्ट्रार ऑफिस ने इस मामले पर एतराज़ात इसलिए लगा दिए थे कि कहीं उस वक्त जो कमेटी थी जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की, तो ये आइनी दरख्वास्त है, आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत दायर की गई है। तो अगर ये दरख्वास्त उस कमेटी के सामने रख दी जाती और जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर एक ऐसा बेंच तश्कील दे देते जो इस सारे मामले पर कार्रवाई करता, और चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा का हम ख्याल बेंच वो ना होता, तो इस वजह से सबसे पहले चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने क्या किया था, रजिस्ट्रार ऑफिस से इस सारे मामले पर एतराज़ात आयद किए थे। गालबन 8 से 9 एतराज़ात जो हैं वो दायर किए गए थे। और उसके बाद फिर एक और डेवलपमेंट हुई थी कि जुमेरात के रोज़ चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा कमेटी इजलास में शरीक भी नहीं हुए थे, जिसकी वजह से जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर इंतजार करते रहे और कमेटी का इजलास नहीं हुआ। जुम्मे के रोज़ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस आ गया, जिसके बाद काजी फैज़ ईसा साहब ने जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाला, जस्टिस अमीनुद्दीन खान को उस कमेटी का हिस्सा बनाया, और उसके बाद फिर वो जस्टिस मंसूर अली शाह जो है उस कमेटी इजलास में शरीक नहीं हुए। जुम्मे के रोज़ इजलास हुआ नहीं हुए। फिर उस कमेटी ने सोमवार के रोज़ बैठ कर वो 63A में तशरीह से मुताल्लिक़ नज़रसानी दरख्वास्त का बेंच बना दिया। उसके ऊपर जस्टिस मुनीब अख्तर ने खत लिखा, जस्टिस मंसूर अली शाह ने खत लिखा। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कमेटी में बैठने से इनकार किया। दोनों सीनियर जजेस ने इस कमेटी की साख्त को तस्लीम करने से, इसकी लीगैलिटी को तस्लीम करने से इनकार किया। उस पूरे एपिसोड के बाद अब ये हुआ कि चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने आज के रोज़ ये जो दरख्वास्त है ये समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है। अब इसमें एक तो ये भी बड़ा सवाल पैदा होता है कि गुज़श्ता रोज़ जुमेरात या जुमे के रोज़ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर उस कमेटी का जो इस वक्त चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन खान पर मुश्तमिल है, उनकी जानिब से ये इजलास हुआ होगा और इस इजलास में ही ये बेंच तश्कील दिया गया होगा, और काजी फैज़ ईसा साहब ने अपने ही रेगुलर बेंच में ये मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर किया है। अब इस सारे मामले में चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा क्या करेंगे? सबसे पहले तो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा किस हैसियत में ये मुकदमा सुन सकते हैं? मुफादात का टकराव है, जहाँ एक तरफ मैं कहता रहा हूँ कि काजी फैज़ ईसा की जो शख्सियत है वो तज़ादात का मजमुआ है। उन्होंने जिस तरह अपने ही बनाए गए असूल, आईन पाकिस्तान, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रूल्स, कानून, अदालती नज़ायर उनको रोंदा है, सिर्फ इस मुल्क की फौजी इस्टाब्लिशमेंट और वफाकी हुकूमत की बी टीम का किरदार अदा करते हुए अपनी ही आइनी तरमीम के लिए, अपनी ही एक्सटेंशन के लिए, अपने लिए एक नए ओहदे के क़याम के लिए जो उन्होंने इक़दामात किए हैं, तो इस सारे मामले में वो जो फैसला है वो ये देंगे आबिद ज़ुबैरी साहब की दरख्वास्त पर
کہ اب اس کے اوپر ابھی تک یہ دیکھیے کہ جو رجسٹرار آفس کی جانب سے اعتراضات عائد کیے گئے تھے ان اعتراضات کے خلاف ہی جو چیمبر اپیل ہے وہ دائر کی گئی تھی عابد زبیری کی جانب سے. تو اب درخواست کو کھلی عدالت میں 3 رکنی بینچ کے سامنے رجسٹرار آفس کے اعتراضات کے ساتھ ہی جو ہے وہ فکس کیا گیا ہے. سب سے پہلا سوال تو یہ ہوگا کہ کیا یہ درخواست جو ہے وہ قابل سماعت ہے, مینٹینیبل ہے, یہ بھی ہے بھی یا نہیں. تو اس معاملے پر قاضی فیصل صاحب جو ہیں وہ اس درخواست کو مینٹینیبل ہی نہیں کرائیں گے, وہ کہیں گے قابل سماعت ہی نہیں ہے, کیونکہ قاضی فیصل صاحب کہیں گے اس سارے معاملے میں کہ جی پارلیمان جو ہے اس کے پاس پورا اختیار ہے آئینی ترامیم کرنے کا اور عدالت انہیں روک نہیں سکتی. حالانکہ قاضی فیصل صاحب جانتے ہیں کہ اس وقت اس آئینی ترامیم کے لیے کیا کچھ ہو رہا ہے, ان کی آشیرواد سے ہو رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے MNAs کے گھروں میں چھاپے پڑ رہے ہیں, ان کے کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں, ان کی خواتین کو اغوا کیا جا رہا ہے. 2 روز قبل ایک سینیٹر کے بیٹے کو اغوا کر لیا گیا تھا, یعنی گھر کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, بیٹوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, کاروبار تباہ کیے جا رہے ہیں, ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے. قاضی فیصل صاحب اس سارے معاملے پہ آن بورڈ ہیں, وہ اس سارے معاملے میں اب آئینی یہ جو درخواست ہے اپنے اوپر سماعت کے لیے مقرر کر کے پارلیمان کو تو نہیں روکیں گے. جو دوسرا اہم ترین نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اس درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کرنا, اب دیکھیے ٹائمنگ کا اندازہ لگائیے. 17 اکتوبر کو یہ درخواست سماعت کے لیے مقرر ہے. 17 اکتوبر SCO کانفرنس ہو چکی ہوگی. ایک فل فلیج ہارڈ کور قسم کی شدید قسم کی اٹمپٹ جو ہے آئینی ترامیم کے لیے وہ انہی دوران کی جا رہی ہوگی. اسی دوران سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایک فیصلہ آئے گا کہ جی جو آئین سازی ہے, قانون سازی ہے, وہ پارلیمان کا اختیار ہے, کوئی عدالت انہیں روک نہیں سکتی. تو ایک تو یہ پیغام جائے گا, یہ میسیجنگ جائے گی, یعنی آخری لمحے میں اپنے آخری 5 ورکنگ ڈیز میں بھی قاضی فیصل صاحب جو ہیں وہ سہولت کاری سے پیچھے نہیں ہٹ رہے. اور جو تیسری اہم ترین بات وہ یہ بھی ہے کہ اس سارے معاملے میں ہائی کورٹس میں 4 ہائی کورٹس میں سندھ کے علاوہ غالباً سندھ میں درخواست دائر ہوئی ہے یا نہیں اس حوالے سے میں اپڈیٹ لے لوں گا, مگر 4 ہائی کورٹس میں یہ درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہے. 3 پہ سماعت ہو چکی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ 2 پہ یہ فیصلہ آنا ہے کہ یہ درخواست مینٹینیبل ہے, قابل سماعت ہے یا نہیں ہے. جو غالباً پشاور ہائی کورٹ ہے وہاں پر انہوں نے سوموار کے لیے سماعت ملتوی کی تھی اور اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل اور وفاقی حکومت کو نوٹسز جاری کیے تھے. بلوچستان میں بھی سوموار کے روز درخواست سماعت کے لیے مقرر ہے. تو بنیادی طور پر وہ اس ملک کی ہائی کورٹس کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کہیں کسی ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ نہ آ جائے اور آئینی ترامیم کے راہ میں کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہو جائے. لہٰذا سپریم کورٹ اگر اس معاملے کو ڈیسائیڈ کر دے گی کہ نہ تو ڈرافٹ پبلک کرنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی آئینی ترامیم سے روکنے کی ضرورت ہے, تو یہ پارلیمان کا اکیلا اختیار ہے, تو اس سارے معاملے پہ کر سکتی ہے. تو یہ اس سارے معاملے میں مفادات کے ٹکراؤ کو دیکھتے ہوئے, اب تو خیر مفادات کا ٹکراؤ, آئین و قانون, انصاف, روایات, کچھ سلیقہ, اس سب سے قاضی فیصل صاحب سے یہ سب چیزیں اگر کوئی شخص امید رکھتا ہے تو احمقوں کی جنت میں رہتا ہے. دوسرا معاملہ پارلیمان کی خصوصی کمیٹی کا آج کے روز اجلاس ہوتا ہے. اس اجلاس میں گزشتہ روز بھی اجلاس ہوا, آج کے روز بھی ہوا. خبر یہ ہے JUI نے اپنا مسودہ کمیٹی کو دے دیا, پاکستان پیپلز پارٹی نے دے دیا, مسلم لیگ نون نے دے دیا, پاکستان بار کونسل کا مسودہ سب کے سامنے ہے. پاکستان تحریک انصاف نے اپنا مسودہ نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ یہ سب عمران خان سے ملاقات سے مشروط ہے اور عمران خان سے ملاقات اس وقت ہو نہیں رہی. کل کے روز اس پارلیمان کی سب کمیٹی کا ایک اجلاس اعظم نذیر تارڑ کی سربراہی میں بلایا گیا. سوموار کے روز دوبارہ خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہوگا. کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ متفقہ مسودہ جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے. پاکستان پیپلز پارٹی کا جو مسودہ تھا اس میں آئینی صوبوں میں آئینی عدالت تھی. مسلم لیگ نون کا وہی مسودہ ہے جو اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ نے بیٹھ کے بنایا ہے. اب بار کونسلز کا بھی وہی مسودہ ہے. مولانا فضل الرحمان کا مسودہ ٹوٹلی الگ ہے, اس پر یہ لوگ نہیں مانیں گے. تو ایک شدید قسم کی ہارڈ کور قسم کی اٹیمپٹ کی جانی ہے, مگر لمحے موجود میں ابھی تک میں سے اپنے اس موقف پہ قائم ہوں کہ نمبر گیم کو دیکھتے ہوئے جن 3 طریقوں سے میں ماضی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آئینی ترامیم جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں, ان تینوں طریقوں سے مجھے بظاہر اب تک یہ آئینی ترامیم جو ہیں ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. نمبر گیم پورا نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اٹھایا, دھمکایا, مینج کرنے کی کوشش جو ہے وہ ضرور کی جا رہی ہے. اس ملک کی فوجی اسٹیبلشمنٹ ہو, وفاقی حکومت ہو, اپنے آخری ایکسٹینٹ تک جا کے اپنے آخری کارڈز جو ہیں وہ کھیل رہی ہے اس آئینی ترمیم کے لیے 25 اکتوبر سے پہلے. مگر آج کے روز وفاقی وزیر قانون کا ایک نیا جو بیان ہے وہ سامنے آیا, جس میں جسٹس منصور علی شاہ کے خلاف ایک نیا منصوبہ جو بظاہر سامنے آیا وہ یہ کہ اب اگر آئینی عدالت نہ بھی ہو تو ایک آئینی بینچ جو ہو یا ججز کا جو پینل ہے وہ بنا دیا جائے. جسٹس منصور علی شاہ سے یہ چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں, جسٹس منیب اختر کو بھی نہیں چاہتے, جسٹس یحییٰ آفریدی کے بارے میں بھی کنسنٹ نہیں ہے, جسٹس امین الدین خان کو چیف جسٹس پاکستان چاہتے ہیں یہ کہ یا تو ججز کا 5 رکنی پینل بن جائے, ان میں سے بھی کسی وزیر اعظم جو ہے اپوزیشن کے ساتھ مل کر ایک شخص کو چیف جسٹس بنا دیں, یعنی جسٹس منصور کا راستہ روکا جائے, یا پھر اگر آئینی عدالت بھی بنائی جاتی ہے تو اس میں بھی سپریم کورٹ کے سٹنگ کوئی جج ہو. اگر قاضی فیصل صاحب نہیں ہیں, پہلے تو ہر صورت مطلب 200%, 1000% جتنے بھی بات کی جائے قاضی فیصل صاحب کو رکھنا مقصود ہے. وہ جس قدر سہولت کاری کر رہے ہیں ان کو ایکسٹینشن دینا مقصود ہے.
फौजी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से भी, वफाकी हुकूमत की जानिब से भी। प्लान भी है, अगर उन्हें नहीं दी जाती देन व्हाट, अगर उसके ऊपर अमल दरामद नहीं होता तो क्या? तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान को आईनी अदालत का सरबराह लगाया जाए या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का चीफ जस्टिस लगाया जाए। तो बहरहाल ये अब तक की इतलात थी। इस हवाले से जो भी फर्दर डेवलपमेंट होंगी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से क्या कुछ सामने आता है, या उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पैरेलल रीचोक आने की कोशिश कर रही है, उनकी सियासी कमेटी में शदीद इख्तलाफात हैं, अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो वफाकी हुकूमत की लाइन टो कर रहे हैं, उस हवाले से जो भी फर्दर डेवलपमेंट होंगी वसीम मलिक अपने इसी प्लेटफॉर्म से आपको आगाह रखेगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह निगहबान।